जलाली नाम में आप सब की सलामती हो। हालेलुया। कितने लोग जानते हैं कि हम किसके बारे में स्टडी कर रहे हैं? जी जी हाँ, हम अबलीस के बारे में स्टडी कर रहे हैं। किसके बारे में? हाँ, हमें अपने दुश्मन के बारे में जानना बड़ा जरूरी है। और आप मुझे बता सकते हैं कि पिछली जुमेरात क्या पैगाम था? जी, पिछली जुमेरात, उससे पिछली जुमेरात, जी हाँ, पिछली जुमेरात से जो पिछली जुमेरात थी उसमें पैगाम था बदरूहें कहां से आ गई? बदरूहें कहां से आई? याद आया किसी को? यानी अबलीस और उसकी बदरूहें, इनका वजूद क्या है, ये कहां से आई, हमने ये सीखा था। और पिछली जुमेरात में हमने ये सीखा था कि जब अबलीस यानी शैतान जमीन पर गिराया गया तो उसने आदम और हवा पर अटैक कर दिया। आज हम एक स्टेप आगे जाएंगे। आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे हम अबलीस पर या उसकी आजमाइशों पर गालिब कैसे आ सकते हैं। हालेलुया, हालेलुया। आजमाइशों पर कैसे गालिब आएंगे, ये आज शाम का टॉपिक है। जो अबलीस आजमाइशें हमारे आगे लेकर आता है, आज हम उसको देखेंगे कि हम कैसे उन पर गालिब आ सकते हैं। ये बहुत बड़ा मसला है और लोगों को समझ नहीं आती। लोग कहते हैं जी मसले में हम गिर गए हैं, हम कैसे निकलेंगे। आज शाम हम देखेंगे खुदा के कलाम में से कि अगर मुश्किल आई है, परेशानी आई है, अटैक किया गया है, तंगी आई है, तो फिर हम कैसे निकलेंगे। हालेलुया, हालेलुया। खुदा के कलाम में से इससे पहले कि मैं मैसेज शुरू करूं, हम हवाला देखेंगे पहला कुरिन्थियों 10वां बाब और उसकी 13वीं आयत। मुकद्दस कलाम में से पालूस रसूल का खत कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम, यानी पहला कुरिन्थियों 10वां बाब और 13वीं आयत। इस आयत को हम मिलकर पढ़ेंगे। इस आयत को निकालिएगा। मुकद्दस पालूस रसूल का खत कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम 10वां बाब 13वीं आयत। तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा कर देगा, ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। अच्छा, बड़ी तसल्ली का कलाम है। कलाम फरमाता है, बाइबल मुकद्दस फरमाती है, आजमाइशें हैं, आजमाइशें हैं, क्योंकि कलाम कहता है आजमाइशें हैं और आजमाइशें आती भी हैं। और इंसान आजमाइश में पड़ भी जाता है, गिर जाता है, आजमाइश आ जाती है। लेकिन खुदा के कलाम पर गौर करो कि खुदा सच्चा है। कौन है? खुदा सच्चा है। और कलाम फरमाता है वो तुमको ऐसी आजमाइश में पड़ने नहीं देगा। और अगर आजमाइश आ गई है तो आपका खुदा आपको उस आजमाइश में से निकलने का रास्ता भी दिखाएगा। हालेलुया। नीचे लिखा है कि निकलने की राह भी पैदा कर देगा। अगर आजमाइश आई है, हमारी अपनी गलती की वजह से आई या किसी की मुसल्लत की गई है, लेकिन आजमाइश कैसे भी हो, इस बात को याद रखिएगा, आपका खुदा आपको हर किस्म की आजमाइश में से निकालने की कुदरत रखता है। हालेलुया। ये हमारी तसल्ली, हमारा हौसला। पहली बात खुदावंद फरमाता है कभी ऐसी आजमाइश नहीं आएगी कि आप बर्दाश्त न कर सकें, आप बोले ये मेरी बर्दाश्त से बाहर हो गया है। खुदावंद का कलाम फरमाता है खुदा सच्चा है और वो तुम्हें बर्दाश्त करने की हिम्मत
طاقت اور توفیق دیتا ہے اور اس آزمائش میں سے نکلنے کا راہ بھی بتاتا ہے کہ یہ راہ ہے، اس میں سے نکل جا۔ اس لیے یہ بے حد ضروری بات ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید آزمائشوں نے ہمارا گھر دیکھ لیا ہے، آزمائشیں ہمارے اوپر ہی آتی ہیں، لیکن اس بات کو یاد رکھیے گا، آزمائشیں صرف ہمارے اوپر نہیں آتی، آزمائشیں یسوع مسیح پر بھی آئیں۔ کتنے لوگ اس بات کو جانتے ہیں؟ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے 4 باب کی 15ویں آیت کے اندر لکھا ہے، کیونکہ ہمارا ایسا سردار قائم نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، وہ بھی سب باتوں میں آزمایا گیا، کلام کہتا ہے تو بھی وہ بے گناہ ٹھہرا، تو بھی، یعنی ہماری طرح خداوند یسوع مسیح بھی آزمائے گئے، لیکن کلام فرماتا ہے خداوند یسوع مسیح بے گناہ ٹھہرے۔ خداوند یسوع مسیح ہاں بے گناہ ٹھہرے۔ آزمائش گناہ نہیں ہے، آزمائش تو پھر آپ کہیں گے گناہ کیا ہے؟ آزمائش کا آنا یہ گناہ نہیں ہے، آزمائش میں گر جانا یہ گناہ ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جن پر آزمائش آتی ہے اور وہ آزمائشوں میں سے نکل جاتے ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن پر آزمائش آتی ہے اور وہ گر جاتے ہیں۔ گر جانا گناہ ہے، آزمائش کا آنا گناہ نہیں ہے۔ آزمائش جب آئے گی وہ آپ کے ایمان کو مضبوط کرے گی۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ خداوند آپ کی زندگی میں گواہی قائم کرے گا، خداوند آپ کو تسلی دے گا، کیونکہ ابھی ہم نے پڑھا کہ خداوند نکلنے کی راہ بھی بتائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا سچا ہے اور وعدوں کا سچا ہے، اور جتنے وعدے ہیں وہ ہاں کے ساتھ ہیں اور ان کے ساتھ آمین بھی ہوئی ہے۔ آمین کا مطلب سمجھتے ہیں؟ آمین یعنی ایمان بھی ہے، آمین کیا گیا ہے کہ جو وعدے خدا نے کیے ہیں وہ سارے کے سارے پورے ہوں گے۔ آمین۔ اب سوال یہ ہے، یہ آزمائش کہاں سے آ جاتی ہے؟ یہ آزمائشیں کہاں سے آ جاتی ہیں؟ آزمائشیں کہاں سے آتی ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ جی کہاں سے آتی ہیں آزمائشیں؟ یہ آزمائشیں ابلیس کی طرف سے آتی ہیں۔ کہاں سے آتی ہیں؟ ابلیس کی طرف سے۔ آپ خدا کا کلام پڑھ سکتے ہیں، یعقوب کا خط 1 باب اس کی 13ویں آیت، اس میں لکھا ہے کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جاتا ہے اور نہ ہی خدا کسی کو آزماتا ہے، یعنی خدا کبھی بھی بدی سے کسی کو نہیں آزماتا اور نہ ہی آپ خدا کو بدی سے آزما سکتے ہیں۔ تو پھر آزمائش کہاں سے آتی ہے؟ اگر کوئی شخص کہے نا کہ جی اس کو بتایا جائے آپ گناہ میں ہیں، آپ غلط ہیں، آپ بدی کرتے ہیں، تو کہے گا نہیں یہ خدا کی مرضی ہے۔ یہ خدا کی مرضی نہیں ہے، یہ خدا کی مرضی نہیں ہے۔ خدا کبھی بھی نہیں چاہتا کہ انسان گناہ کرے، گناہ میں گرے، بدی کرے۔ نو، خدا کیا چاہتا ہے؟ خدا چاہتا ہے ہم توبہ کریں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اس لیے کلام فرماتا ہے کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کو آزماتا ہے، تو پھر بدی یا پھر آزمائش کہاں سے آتی ہے؟ یا ایوب کے بارے میں کتنے لوگ جانتے ہیں؟ شیطان جب ایوب کو دیکھا شیطان نے، تو کلام کہتا ہے سیدھا خدا کے پاس گیا اور جا کر کہتا ہے ایوب یوں ہی تیری عبادت نہیں کرتا، تو نے اس کو بہت سا مال دے رکھا ہے، وہ امیر شخص ہے، اور پھر تو نے اپنی آتشی باڑ بھی اس کے گرد لگا کر رکھی ہے۔ اب غور کرو آزمائش کہاں سے آئے گی؟ اب غور کرنے والی بات ہے آزمائشیں آتی کہاں سے ہیں؟ اس نے جا کر ڈائریکٹ خدا کو کہا کہ تو نے ایوب کے گرد باڑ لگا کے رکھی ہے اور تو نے اس کو بڑا مال دے رکھا ہے، وہ اہل مشرق میں امیر شخص ہے۔ تو اس لیے میرے عزیزوں خداوند کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اس نے کہا کہ تو مجھے اجازت دے، اور ابلیس نے اجازت لی، ابلیس نے اجازت لی کہ وہ کس کو آزمائے؟ ایوب کو، ہاں ایوب کو آزمائے، اور اس نے اس کو آزمایا
اور خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے اس کا کاروبار برباد کیا، اس کی اولاد کو مار دیا، اس کا سب کچھ برباد کیا، اسے بیمار بھی کر دیا۔ یہ آزمائش کہاں سے آئی؟ جی کہاں سے آئی تھی؟ خدا کی طرف سے؟ جی ہاں، آزمائشیں شیطان لے کر آتا ہے ہماری زندگی کے اندر، یہ ابلیس کی طرف سے آتی ہے۔ ابلیس ہمارے کاروبار کو، بزنس کو، اولاد کو ٹارگٹ کرتا ہے۔ ایوب کے ساتھ بھی ایسے ہی اس نے کیا، اس کے بزنس کو برباد کیا، اس کے بعد اس کی اولاد کو اس نے مارا، اور اس کے بعد اس نے ایوب کو بھی بیمار کیا۔ غور کرو ابلیس کیسے کیسے اٹیک کرتا ہے ہماری زندگیوں کے اوپر۔ یہ آزمائشیں کہاں سے آتی ہیں؟ جی ہاں، ابلیس لے کر آتا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، ابلیس خدا کی اجازت کے بغیر کبھی بھی ہمیں آزما نہیں سکتا۔ آزمائش کب آئے گی؟ جب خدا اسے اجازت دے گا کہ ہاں اس بیٹی کو، اس بیٹے کو تو آزما سکتا ہے۔ خدا نے ایوب کے لیے ابلیس کو اجازت دی، لیکن ساتھ ایک حد بھی مقرر کی تھی۔ کوئی جان سکتا ہے کہ وہ کیا تھی؟ فقط اس کی جان محفوظ رہے، اس کی جان کو مت چھونا۔ آج بھی ابلیس ہمیں آزماتا ہے، پریشانیاں ہیں، فکریں ہیں، سوچیں ہیں، مشکلاتیں ہیں، لیکن غور کرو یہ آ کہاں سے رہی ہے؟ یہ وہی ابلیس جس کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں، یہ انسانوں پر اٹیک کرتا ہے آزمائشوں کے ذریعے سے۔ اور کلام کہتا ہے ابلیس شیر ببر کی طرح دھاڑتا پھرتا ہے، کسے پھاڑ کھائے، پطرس کے خط میں لکھا ہے۔ لیکن اگر یہ آپ کو ڈرا نہیں سکتا، پھاڑ نہیں سکتا، زخمی نہیں کر سکتا، تو پھر یہ سانپ کی طرح چپکے سے ڈسنے کی کوشش کرتا ہے، جیسے اس نے ہوا اور آدم کو ڈسا۔ پہلے یہ پھاڑنے کی کوشش کرتا ہے، اگر یہ پھاڑ نہیں سکتا پھر یہ دوسرا سٹیپ کیا لیتا ہے، یہ چپکے سے آتا اور سانپ کی طرح ڈستا ہے۔ آپ کو پتہ ہے سانپ اگر آپ کو کاٹ جائے آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا سانپ کاٹ گیا، اس لیے یہ خاموشی سے بھی ڈسنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے ہتھیار ہیں، یہ آزمائشوں سے ہمارے اوپر غالب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن خداوند کا کلام میرے عزیزو ہمیں بڑی تسلی دیتا ہے کہ خدا کبھی بھی کسی کو بدی سے نہیں آزماتا۔ آزمائش کیسے آئے گی؟ یعقوب کے خط میں پہلے باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، انسان خود ہی اپنی خواہشوں میں کھنچ کر، انسان خود ہی اپنی خواہشوں کے اندر کھنچ کر گناہ میں گر جاتا ہے۔ اور کلام فرماتا ہے جب گناہ زندگی میں آتا ہے تو گناہ موت لے کر آتا ہے، کیونکہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے۔ اس لیے اب سوال یہ ہے کہ آزمائشیں تو ابلیس کی طرف سے آتی ہیں، لیکن آپ اس کو روکیں گے کیسے؟ لیکن آپ اسے روکیں گے کیسے؟ کون سی چیز ہے جس سے آپ اسے روک سکتے ہیں، تھما سکتے ہیں؟ کوئی جانتا ہے کیا ہے؟ جی ہاں، دعا۔ کون سی ایسی چیز، ایسی پاورفل چیز کہ ابلیس جب آپ پر اٹیک کرے، آزمائشیں لے کر آئیں تو آپ کھڑے ہو جائیں اور اس کی آزمائشوں کا مقابلہ کریں۔ کلام میں لکھا ہے تم اس کا مقابلہ کرو گے وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ ہمیں نہیں بلکہ اس کو بھاگنے کی ضرورت ہے، ہم یسوع کے نام میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کے پاس کون سی چیز ہے جس سے آپ غالب آئیں گے آزمائش پر۔ آپ کو پتہ ہے یسوع کیسے غالب آیا؟ متی کی انجیل 4 باب پہلی 11 آیات کے اندر خداوند کے کلام میں لکھا ہے، پھر یسوع بیابان کے اندر پھرتا رہا اور 40 روز کے بعد آخر کو فاقہ کر کے اسے بھوک لگی، اور آزمانے والے نے آ کر اس سے کیا کہا؟ اگر تو خدا کا بیٹا ہے۔ آپ دیکھیں آزمائش کہاں سے آئی، پھر کہاں سے آئی، لے کر کون آیا، کھڑا کون ہو گیا یسوع کے آگے؟ آزمائش کیسی تھی؟ ابلیس لے کر آیا، کہاں؟ مسیح کے آگے کھڑا ہوا اور آ کر کہتا ہے اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو کہہ اس پتھر سے کہ یہ
रोटी, मैं आपको बताऊं, रोटी की सबसे बड़ी आजमाइश हमारे लिए भी आज, बच्चों का पेट पालने के लिए लोग पता नहीं क्या क्या कर जाते हैं। ऐसा ही है ना, झूठ भी हो जाता है, फ्रेब भी हो जाता है, और इंसान पता नहीं क्या क्या कर देता है, सिर्फ किसके लिए? लफ्ज रोटी के लिए। और खुदा का कलाम फरमाता है, यीशु मसीह गालत कैसे आया? मसीह ने कहा लिखा है, मसीह ने कहा लिखा है, इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता न रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। हालेलुया। इसलिए मेरे अजीजों, ये जो आजमाइशें हैं, जब आजमाइश आए तो खुदा के कलाम की कुदरत उसके खिलाफ इस्तेमाल करें, लेकिन ये वो कर सकता है जो खुदा के कलाम से वाकिफ है। मसीह के आगे खड़ा हुआ, आजमाइश किसकी तरफ से थी? इब्लीस लेकर आया। दूसरी आजमाइश उसने मसीह के आगे क्या रखी थी जी? लिखा है, वो ऊंचे मकाम पर ले गया और मसीह से कहता है अपने ताई यहां से नीचे गिरा, क्योंकि तेरी बाबत लिखा है कि वो तेरे लिए फरिश्तों को हुक्म करेगा और वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे ताकि तेरे पांव को पत्थर से ठेस ना लगे। मसीह ने कहा ये भी लिखा है, तो खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। हालेलुया। तो गौर करो बात कहां से हो रही है और इब्लीस कैसे अटैक कर रहा है यीशु मसीह पर। तीसरी आजमाइश क्या रखी थी उसने मसीह के आगे जी? हाँ, लेकिन जो मेन बात थी ना, ये दौलत और शान और शौकत एक झांसा था जो आज भी देता है। मेन बात उसने आगे रखी हुई थी, अगर तू मुझे सजदा करे, तू मुझे सजदा करे तो ये मैं तुझे दे दूंगा। गौर करो, सजदा करने का मतलब किसी को अपना खुदा मान लेना, किसी को अपना खुदा मान लेना। और वो मसीह के आगे ये आजमाइश रख रहा, तू मुझे अपना खुदा मान। मसीह तो सारी दुनिया का खुदा है। हालेलुया। मसीह तो पूरी दुनिया का खुदा है। लेकिन गौर करो किस तरह से इब्लीस की तरफ से आजमाइशें आती हैं, और कलाम कहता है मसीह भी आजमाया गया लेकिन तो भी बेगुनाह निकला। आज आजमाइशें हमारे ऊपर हैं, लेकिन कलाम कहता है वो आपको निकलने का रास्ता भी बताएगा कि यहां से तू निकल सकता है। आमीन, आमीन, हालेलुया। आखिरी बात जो मसीह ने कही इब्लीस से, फिर उसके बाद इब्लीस मसीह के पास से चला गया था। जब उसने कहा ना कि तू मुझे झुककर सजदा कर, तो मसीह का जवाब क्या था? 11वीं आयत में मसीह ने कहा ऐ शैतान, ऐ शैतान दूर हो। ऐ शैतान, आज शाम आपने भी कहना है ऐ शैतान, और कलाम कहता है ये तुम्हारे पास से चला जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। बड़े शैतान हैं हमारे पीछे, मैं आपको बताऊं, लेकिन जब आप हुक्म देंगे ना, 11वीं आयत में लिखा है, चौथे बाब की 11वीं आयत में मसीह ने कहा ऐ शैतान दूर हो, और खुदा का कलाम फरमाता है इब्लीस उसी वक्त चला गया था। आज आप उसी इख्तियार से, उसी अथॉरिटी से आप खुदा के बेटे यीशु के नाम में हुक्म दे, ये जाएगा और उसी वक्त चला जाएगा। इसलिए मेरे अजीजों ये बेहद जरूरी है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि खुदा ने हमारी अकल को नया कर दिया है, अकल नई हो चुकी है। अब हमें खुदा के कलाम की समझ है, हमारी जिंदगी में रोशनी है, मसीह का नूर चमका है। लेकिन आज फिर भी हम गिर जाते हैं, आजमाइशें आ जाती हैं, लेकिन अगर आए तो उन्हें यीशु के नाम से हुक्म दो, चली जाएंगी। मैं आपको बताऊं, कर्जे की आजमाइश है, नशे की आजमाइश है, बेरोजगारी की आजमाइश है, और तरह तरह की आजमाइशें हैं लोगों की जिंदगियों में। आप यीशु के नाम से हुक्म देंगे, ये सारी की सारी आजमाइशें चली जाएंगी। आप दिलेरी के साथ हुक्म दें। हालेलुया, हालेलुया। आप हुक्म खुद देंगे, कलाम कहता है आप बोलना शुरू करेंगे, चीजें वजूद में आनी शुरू हो जाएंगी। आपको पता है बाइबल का खुदा जब बोलता है चीजें वजूद में आ जाती हैं। पैदाइश की किताब 1 बाब खुदा पहली बार बोला
जब वो बोलता गया चीजें वजूद में आती गई, चीजें बनती गई। हालेलुया। आज जब आप खुदा का कलाम बोलेंगे, यकीन माने खुदा आपकी जिंदगी में वो काम करता जाएगा। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। यीशु के नाम में जब आप बोलेंगे तो बहाली और बरकत आएगी। एक बहन थी, उसके बाल बड़े गिरते थे, तो उसने मुझे कहा कि मेरे बाल बहुत ज्यादा गिरते हैं, और वाकई वो बेचारी गंजी होती जा रही। उसने मुझे दिखाया, नौजवान थी, मैं तो खुद भी हैरान हो गया एक दफा देख के। उसने स्कार्फ पहना हुआ था, तो मुझे कहती है मुझे ब्लेस करके ऑयल देने में लगाऊं ताकि मेरे बाल जो है ना वो गिरना बंद हो जाए। मैंने कहा मैं आपको ऑयल दूंगा ब्लेस करके, लेकिन एक काम आपने करना है, आपने यीशु के नाम से हुक्म देना शुरू करना है, यीशु के नाम से, कि जितने गिरते हैं इससे ज्यादा डबल आए यीशु के नाम में। हालेलुया, हालेलुया। जितने गिरते हैं इससे ज्यादा डबल आए यीशु के नाम में। और यकीन माने 6 महीने के बाद उस लड़की का सर उसने मुझे दोबारा दिखाया, बाल इतने घने और इतने लंबे थे कि मैं देखकर हैरान हो गया था। हालेलुया। चीजें बोलना शुरू कर दें, यकीन माने जिंदगी तब्दील हो जाएगी। हम चीजें बोलते नहीं हैं। आप बोले यीशु के नाम में बेरोजगारी जाए, आपके कहने से भी जाएगी। आप बोले यीशु के नाम में करते जाएं, चले जाएंगे। जो जो आप बोलेंगे, खुदा का कलाम कहता है ये आपके लिए हो जाएगा। मैंने इस बेटी से कहा, मैंने कहा आपने बोलना भी है, जब आप कलाम बोलेंगे खुदा काम करेगा। हालेलुया। क्योंकि हमें इख्तियार दिया गया है, जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर, जो कुछ खोलोगे वो आसमान पर, हाँ, बांधे भी और खोले भी और हुक्म भी दे, यकीन माने जिंदगी आजाद हो जाएंगी। आजमाइशों को हुक्म दे, आज शाम इस कलाम को लेकर जाएं, आजमाइशों को हुक्म दे, आजमाइशें चली जाएंगी। हालेलुया, हालेलुया। ये बेहद जरूरी है कि हम क्या करें, हुक्म दें। मेन चीज आजमाइशों पर गालिब आने की, इफ्सियों के नाम पालूस रसूल का खत और उसकी 6 बाब की 17वीं आयत, जिसको पढ़े जरा खुदा के कलाम में से, गौर करो किस तरह हम गालिब आ सकते हैं। इफ्सियों 6 बाब 17वीं आयत। जी, और निजात का खौफ और यीशु की तलवार, रूह की तलवार, और निजात का खौफ और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है ले लो। हाँ, निजात का होद और रूह की तलवार, क्या? जो खुदा का कलाम है, जो खुदा का कलाम है, खुदा का। रूह की तलवार क्या है? खुदा का कलाम, खुदा का। इसे क्या करो? ले लो। जब ये ले लेंगे तो यकीन माने हर किस्म की आजमाइश पर आप गालिब आएंगे। हालेलुया। अब्रानियों के 4 बाब की 12वीं आयत में लिखा हुआ है, 17वीं आयत पढ़े जरा। अब्रानियों 4 बाब उसकी 17 आयत, जल्दी से। अब्रानियों का खत 4 बाब 17 आयत। गालिब कैसे आ सकते हैं, पढ़िएगा। बारहवीं आयत पढ़ दें, अब्रानियों 4:12 जी। क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा, खुदा का कलाम जिंदा, जिंदा और मुअस्सर और हर एक 2 धारी तलवार से ज्यादा तेज है, 2 धारी तलवार से ज्यादा तेज है, और जान और रूह और बंद और गूदे को जुदा करके गुजर जाता है, और दिल के ख्यालों और इरादों को जांचता है। हालेलुया। कलाम क्या है? रूह की तलवार है, और ये 2 धारी तलवार से क्या है? ज्यादा तेज है। इसे ले लो। क्यों लो? क्योंकि ये बंद
اور گودے کو جدا کرتا ہوا گزر جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ابلیس کا مقابلہ کریں، آزمائشوں کا مقابلہ کریں، تو یقین مانیں خدا کا کلام ہے جس سے آپ مقابلہ کر سکتے ہیں۔ غور کریں مسیح نے بھی جب مقابلہ کیا تو خدا کے کلام کی آیتوں کو سامنے رکھ کر مقابلہ کیا۔ آپ بھی جب وہ آپ کو آزمائشیں آئیں، طرح طرح کی آزمائشیں آتی ہیں، جب یہ آزمائشیں آئیں تو خدا کا کلام اس کے آگے رکھیں۔ یقین مانیں خدا کا کلام جو دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے، جو روح کی تلوار ہے، جو بند اور گودے کو جدا کرتا ہے، یقین مانیں گے آپ کی ہیلپ کرے گا، آپ کی مدد کرے گا اور آپ ہر قسم کی آزمائش میں سے نکل جائیں گے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ کیوں؟ کیونکہ خداوند ہمارے لیے راہ پیدا کرتا ہے کہ ہم اس میں سے نکل جائیں۔ کون سی چیزیں ہمیں گراتی ہیں؟ آپ کو پتہ ہے آزمائشیں کیسے ہمیں گراتی ہیں؟ کلام میں لکھا ہے کلسیوں کے خط میں کہ عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں، نہ کہ زمین کی چیزوں کی تلاش میں۔ جو زمینی چیزیں ہوتی ہیں یہ اپنی طرف کھینچتی ہیں اور ہم کھنچ جاتے ہیں اور آزمائش میں پڑ جاتے ہیں اور پھر ہم گناہ میں گر جاتے ہیں، اور کلام کہتا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے۔ اس لیے میرے عزیزو خدا کا کلام آج شام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر آپ آزمائشوں پر غالب آنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کیا کریں؟ خدا کا کلام جو روح کی تلوار ہے اسے لیں، اپنی زندگی میں رکھیں، اس پر عمل کریں، اور جب آپ کو پتہ چل جائے کہ ابلیس نے اٹیک کیا ہے تو اس کلام کو، اس تلوار کو اس کے خلاف استعمال کریں جو دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور سروں کو جھکائیں گے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا، تھینک یو جیسس۔ آئیں اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں گے۔ اب وقت ہے خداوند کے کلام کی قدرت کو دیکھنے کا۔ ہاللیلویا۔ وہ اپنی قدرت کو جاری کرتا ہے، ہاللیلویا، اور اپنے مسح کو جاری کر دیتا ہے۔ ہاللیلویا، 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 تھینک یو جیسس۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کر لیں گے اور سروں کو جھکائیں گے۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا، خدا کی شکر گزاری کریں گے۔